बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे अहम खबर से। ब्रेन ड्रेन का बयानिया बनाने वाले जान लें ये ब्रेन गेन है, बैरून मुल्क पाकिस्तानी उसकी उम्दा तरीन मिसाल है। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर का ओवरसीज कन्वेंशन से खिताब, कहा आप सब ने पाकिस्तान की कहानी अपनी अगली नस्ल को सुनानी है, वो कहानी जिसकी बुनियाद पर हमारे आबाओ अजदाद ने पाकिस्तान हासिल किया। क्या पाकिस्तान के दुश्मनों का ये ख्याल है कि मुट्ठी भर दहशतगर्द पाकिस्तान की तकदीर का फैसला कर सकते हैं? बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों के जज्बात देखकर बहुत मुतासिर हुआ हूँ। यकीन दिलाता हूँ आपके लिए हमारे जज्बात इससे भी ज़्यादा मजबूत हैं। आप सिर्फ पाकिस्तान के सफ़ीर ही नहीं बल्कि पाकिस्तान की वो रोशनी है जो पूरे अक़वाम आलम पर पड़ती है। पाकिस्तान की तरक्की का सफ़र जारी है। सवाल ये नहीं कि पाकिस्तान ने कब तरक्की करनी है। ब्रेन ड्रेन का बयानिया बनाने वाले ये जान लें कि ये ब्रेन गेन है, बैरून मुल्क पाकिस्तानी उसकी उम्दा तरीन मिसाल है। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर का ओवरसीज कन्वेंशन से खिताब, कहा आप सब ने पाकिस्तान की कहानी अपनी अगली नस्ल को सुनानी है, वो कहानी जिसकी बुनियाद पर हमारे आबाओ अजदाद ने पाकिस्तान हासिल किया। क्या पाकिस्तान के दुश्मनों का ये ख्याल है कि मुट्ठी भर दहशतगर्द पाकिस्तान की तकदीर का फैसला कर सकते हैं? बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों के जज्बात देखकर बहुत मुतासिर हुआ हूँ, ये कहना था आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर का। यकीन दिलाता हूँ कि आपके लिए हमारे जज्बात इससे भी ज़्यादा मजबूत हैं। आप सिर्फ पाकिस्तान के सफ़ीर ही नहीं बल्कि पाकिस्तान की वो रोशनी है जो पूरे अक़वाम आलम पर पड़ती हैं। इसी हवाले से ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद जावेद बलोच हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मज़ीद तफसीलात जानेंगे। जी जावेद, आगाह कीजिएगा। देखें, आर्मी चीफ का बड़ा अहम खिताब है ओवरसीज पाकिस्तानी कन्वेंशन से, जिसमें उन्होंने जो है वो जो पाकिस्तानियों का किरदार है ओवरसीज पाकिस्तानियों का उसको सराहा है। बलूचिस्तान पाकिस्तान की तकदीर बदलने के लिए जो है वो उन्होंने कहा कि जो हमारे पास वसाइल हैं उससे पाकिस्तान की तकदीर बदल सकती है। जब तक अवाम, अफवाज और जो है वो सब मिलकर नहीं चलेंगे उस वक्त तक जो है मुल्क तरक्की नहीं कर सकता। क्या पाकिस्तान के दुश्मनों को ये ख्याल है कि मुट्ठी भर दहशतगर्द पाकिस्तान की तकदीर का फैसला कर सकते हैं? ये उनका कहना था आर्मी चीफ का। और उन्होंने कहा कि दहशतगर्दों की 10 नस्लें भी बलूचिस्तान और पाकिस्तान का कुछ नहीं बिगाड़ सकती। बलूचिस्तान पाकिस्तान की तकदीर बदलने के लिए हमारे माथे का झूमर है, ये उन्होंने कहा आर्मी चीफ ने। और उनका ये कहना था कि जब तक जो है वो अवाम खड़ी है पाक फौज के साथ, तो कोई भी जो है वो पाकिस्तान को नुकसान नहीं पहुंचा सकता। चूँकि ये ओवरसीज पाकिस्तानियों का पहला कन्वेंशन था और बैरून मुल्क पाकिस्तान इसकी उम्दा तरीन मिसाल हैं। जो लोग बैठे हुए हैं उन्होंने कहा कि जो ओवरसीज पाकिस्तानी हैं वो पाकिस्तान की तरक्की के लिए उनका एक बड़ा अहम किरदार है, और वो कहानी जिसकी बुनियाद पर हमारे बावजदाद ने कहानियाँ लिखी थी वो आगे बढ़ेगी। जो लोग ब्रेन ड्रेन का बयानिया बनाते हैं वो नाकाम हो गए। उनका ये कहना था कि दहशतगर्दों की 10 नस्लें भी जो है वो पाकिस्तान का नुकसान नहीं पहुंचा सकती। तो ये वो चीज़ें हैं जो आर्मी चीफ ने आज कन्वेंशन से खिताब करते हुए कहीं, और ओवरसीज पाकिस्तानियों को यकीन दिलाया कि पाक फौज उनके साथ खड़ी है, जो है हुकूमत उनके साथ खड़ी है, और उनके जो भी इशूज़ हैं, जो भी मसाइल हैं, उनको हल किया जाएगा। इस मौका पर जब आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर इस कन्वेंशन से खिताब कर रहे थे तो एक बड़ा जोश व खरोश देखने को मिला हमें वहाँ पे उस कन्वेंशन में। और ओवरसीज पाकिस्तानियों ने आर्मी चीफ की तकरीर पर उनको काफ़ी सराहा और क्लैपिंग करके जो है अपने जो जज्बात हैं उसका इजहार किया। खड़े होके भी जो ओवरसीज पाकिस्तानी हैं उन्होंने खड़े होके जो है वो सिपह सलार का इस्तकबाल किया, और उनकी जो उन्होंने जिन ख्यालात का इजहार किया उसकी तायद भी की। जी ठीक, बहुत शुक्रिया आपका हमें अपडेट करने का। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का इस्लामाबाद में ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के लिए खुसूसी अदालतों के क़याम समेत हर साल 15 सिविल अवार्ड्स देने का ऐलान। मेडिकल कॉलेजेस में ओवरसीज़ पाकिस्तानियों का कोटा 15% होगा। यूनिवर्सिटीज़ में 5% कोटा मुख्तस। समुंदर पार पाकिस्तानियों को FBR में फाइलर तस्वुर किया जाएगा। मुल्क में सरमायाकारी लाने वाले को रेड कारपेट प्रोटोकॉल दिया जाएगा। तकरीब से खिताब में शहबाज शरीफ ने मजीद कहा कि ओवरसीज़ पाकिस्तानी हमारे सर का ताज हैं, उनको हर मुमकिन सहूलियात और मराआत देंगे। मुल्क का दिफा मजबूत हाथों में है, वतन की तरफ देखने वाली मैली आंख निकाल देंगे। अवाम के ताउन और फौज की कुर्बानियों से मुल्क में दहशतगर्दी का खात्मा हो चुका था।
خیبر پختونخوا میں دہشت گردوں کو لا کر بسایا گیا۔ دہشت گردی کے تانے بانے کہاں ملتے ہیں سب جانتے ہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا اوورسیز کنونشن سے خطاب، کہا وطن اور قوم کے لیے جان دینے سے بڑی کوئی قربانی نہیں۔ پاکستان کشمیریوں کا ساتھ کبھی نہیں چھوڑے گا، ان کی سفارتی اور سیاسی مدد جاری رکھیں گے۔ کے اندر جو دہشت گردی پھیلائی گئی ہے اس کے تانے بانے کہاں ملتے ہم سب جانتے ہیں۔ کون ان کی فنڈنگ کر رہا ہے، کون ان کو پیسے دے رہا ہے، لیکن جو اصل بات ہے وہ یہ کہ جو عظیم قربانیاں دی جا رہی ہیں۔ جب دہشت گردوں نے پاکستان میں دہشت گردی کا بازار گرم کیا تھا تو 80,000 لوگوں نے جام شہادت نوش کیا۔ افواج پاکستان نے جو ان دہشت گردوں کے خاتمے کے لیے جو جہاد کیا، جو ان کے خلاف جنگ لڑی، اس کی مثال عصر حاضر میں نہیں ملتی۔ بانی پی ٹی آئی نے کسی کو مذاکرات کا اختیار نہیں دیا، کسی سے کوئی ڈیل نہیں چاہتے۔ چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر کی اڈیالہ جیل کے باہر میڈیا سے گفتگو، کہا عدالتی احکامات کے باوجود علیمہ خان کو آج بھی ملاقات کی اجازت نہیں ملی، جس کی مذمت کرتے ہیں۔ بشرا بی بی سے ان کے اہل خانہ کی ملاقات ہو گئی۔ علی امین گنڈاپور اور سیاسی قائدین سے ملاقات کے بعد بانی مائنز اینڈ منرل بل کی منظوری دیں گے۔ خان صاحب نے آج کہا ہے کہ میں نے کسی کو اترائز نہیں کیا کہ وہ کوئی بھی ڈائلاگ کرے جس میں یہ امپریشن ہو کہ میں کوئی ڈیل چاہتا ہوں۔ آج بھی خان صاحب کی فیملی کی ملاقات نہیں ہو سکی۔ ہمارے ملنے کے بعد بشرا بی بی کی فیملی کی ملاقات ہمارے انفارمیشن کے مطابق ابھی جاری ہے۔ اس کے ساتھ خان صاحب نے کہا ہے کہ مائن اینڈ منرلز ایکٹ جس پہ اتنی باتیں کی جا رہی ہے، جب میرے ساتھ علی امین صاحب کی ملاقات ہوگی، جب میرے ساتھ پولیٹیکل لیڈرشپ کی ملاقات ہوگی، انشاءاللہ تعالیٰ اس کے بعد ہم اس پہ پروگریس دیں گے۔ امریکی وفد کے سامنے اپوزیشن نے بانی پی ٹی آئی کا ذکر تک نہیں کیا۔ امریکی کانگریس کے 3 ارکان نے واضح طور پر کہا کہ ان کا پاکستان کے اندرونی معاملات سے کوئی تعلق نہیں۔ اسپیکر قومی اسمبلی سردار ریاض سعدی کا کہنا ہے جو بیرونی قوتوں سے مدد مانگتے ہیں انہیں مدد بھی انہی سے مانگنی چاہیے۔ مذاکرات کا مکمل حامی ہوں، اس کے لیے بھرپور کوششیں بھی کی مگر پی ٹی آئی کی طرف سے مثبت جواب نہیں ملا۔ اپوزیشن کو ایوان چلانے کے لیے مثبت کردار ادا کرنا چاہیے۔ کیا اسٹیبلشمنٹ سے مذاکرات میں کوئی برف پگھلی ہے؟ صحافی کا سوال۔ اللہ کرے برف پگھل جائے۔ پی ٹی آئی رہنما سینیٹر اعظم سواتی کا جواب، ملک کو تباہی سے بچانا ہے تو واحد حل صرف مذاکرات ہے۔ ہم نے بانی پی ٹی آئی کو مذاکرات کے لیے راضی کیا ہے۔ مجھے یقین ہے فیصلہ ساز بھی ضرور سوچیں گے کیونکہ یہ ان کا بھی ملک ہے۔ جب کوئی بات ہوگی تو عارف علوی بھی آئیں گے کیونکہ حل صرف مذاکرات ہے۔ اس وقت کوئی ایسا لیڈر نہیں جو پاکستان کو بہتری کی طرف لے کر جا سکے۔ مسلم لیگ نون کے سینیٹر عرفان صدیقی کا کہنا ہے کہ بانی پی ٹی آئی اپنی رہائی میں رکاوٹ خود ہیں اور رکاوٹیں پیدا کرنے میں خود کفیل بھی ہیں۔ پی ٹی آئی میں موجود ہر فرد پارٹی بنا ہوا ہے۔ تحریک انصاف ہر روز بات بدلتی ہے۔ سیاسی جماعتیں ایک دوسرے کو سننے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ ایسا سیاسی ماحول پاکستان میں کبھی نہیں دیکھا۔ فیصل آباد میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے سینیٹر عرفان صدیقی نے مزید کہا، اسرائیل نہتے فلسطینیوں پر ظلم کی انتہا کر رہا ہے۔ عالمی برادری کو اس ظلم کے خلاف بھرپور آواز اٹھانی چاہیے۔ پی آئی کے لیے شاید آسانیاں پیدا ہو سکتی تھیں یا ہو جاتی یا ہو سکتی ہیں، لیکن ان آسانیوں کی راہ میں سوائے ان کی اپنی ذات کے کوئی اور رکاوٹ نہیں ہے۔ نہ حکومت رکاوٹ ہے، نہ کوئی ادارہ رکاوٹ ہے۔ وہ اپنے لیے مشکلات میں بڑے خود کفیل ہیں۔ جب بھی آسانی پیدا ہونے کی توقع ہوتی ہے، ان کا جو باہر کا ایک بریگیڈ ہے سوشل میڈیا کا، وہ برس پڑتا ہے یا وہ خود ایک ٹویٹ کر دیتے ہیں۔ کہیں اعظم سواتی ہیں تو کہیں عارف علوی کچھ اور کہہ رہے ہیں، تو یکجہتی نہیں ہے، کوئی یکساں سوچ نہیں ہے، کوئی پالیسی نہیں ہے، کوئی حکمت عملی نہیں ہے، بے تدبیری ہے ہر طرف۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ حالات کسی بھی سیاسی جماعت کے لیے اچھے نہیں ہوتے۔ اسپیشل جج سینٹرل ایف آئی اے اسلام آباد کی عدالت نے بانی پی ٹی آئی کو 2 متفارق درخواستوں پر سماعت کی ہے۔ عدالت نے بانی کی بچوں سے بات اور میڈیکل چیک اپ کرانے کا حکم دے دیا۔
عدالت نے حکم پر عمل درآمد کی رپورٹ بھی 28 اپریل کو جمع کرانے کی ہدایت کر دی ہے۔ آپ کو یہاں اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ اسپیشل جج سینٹرل FIA اسلام آباد کی عدالت میں بانی PTI کی 2 متفرق درخواستوں پر سماعت ہوئی ہے۔ عدالت نے بانی کو بچوں سے بات اور میڈیکل چیک اپ کرانے کا حکم دیا ہے۔ عدالت نے حکم پر عمل درآمد کی رپورٹ بھی 28 اپریل کو جمع کرنے کی ہدایت کر دی ہے۔ پشاور ہائی کورٹ نے وزیر اعلیٰ KP کو 40 دن کی حفاظتی ضمانت دیتے ہوئے متعلقہ عدالتوں سے رجوع کرنے کے احکامات جاری کر دیے ہیں۔ عدالت نے اپوزیشن لیڈر عمر ایوب، شاندانہ گلزار اور فیصل جاوید کے خلاف تمام مقدمات کی تفصیل طلب کر لی۔ اسد کیسر اور MNA اقبال آفریدی کو متعلقہ عدالتوں میں پیش ہونے کی ہدایات جاری کرتے درخواست نمٹا دی ہیں۔ پیٹرول اور ڈیزل آج سستا ہوگا، عوام خوشخبری کے منتظر۔ پیٹرول مصنوعات کی قیمتوں میں 8.5 روپے تک کمی کا امکان ہے۔ وزیر اعظم سے مشاورت کے بعد قیمتوں میں کمی کا فیصلہ آج کیا جائے گا۔ آپ کو یہاں اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ پیٹرول اور ڈیزل آج سستا ہوگا، عوام خوشخبری کے منتظر ہیں۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں 8.5 روپے تک کمی کا امکان ہے۔ وزیر اعظم سے مشاورت کے بعد قیمتوں میں کمی کا فیصلہ آج کیا جائے گا۔ فچ نے پاکستانی معاشی آؤٹ لک کو مستحکم قرار دے دیا۔ فچ ریٹنگز نے پاکستان کی ریٹنگ کو CCC+ سے B- کر دیا ہے۔ وزیر خزانہ اورنگزیب کا فچ کی ریٹنگ کا خیر مقدم، کہا فچ کی جانب سے ریٹنگ کی اپ ڈیٹیشن کرنا ہماری معاشی اصلاحات اور پالیسیز پر اعتماد کا بھرپور اظہار ہے۔ فچ ریٹنگز کے اقدامات سے حکومت کے معاشی ایجنڈے کو مزید تقویت ملے گی۔ آپ کو یہاں اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ فچ نے پاکستانی معاشی آؤٹ لک کو مستحکم قرار دے دیا ہے۔ فچ ریٹنگز نے پاکستان کی ریٹنگ کو CCC+ سے B- کر دیا ہے۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کا فچ کی ریٹنگ کا خیر مقدم، کہا فچ کی جانب سے ریٹنگ کی اپ ڈیٹیشن کرنا ہماری معاشی اصلاحات اور پالیسیز پر اعتماد کا بھرپور اظہار ہے۔ فچ ریٹنگز کے اقدامات سے حکومت کے معاشی ایجنڈے کو مزید تقویت ملے گی۔ سندھ کابینہ نے پلاسٹک بیگز پر پابندی لگا دی۔ سندھ حکومت نے قانون میں ترمیم کی منظوری دے دی ہے۔ پلاسٹک بیگ کے کاروبار اور خریداری پر پابندی ہوگی۔ سندھ حکومت کی جانب سے پلاسٹک بیگز پر پابندی لگا دی گئی ہے۔ سندھ حکومت نے قانون میں ترمیم کی منظوری دے دی ہے۔ پلاسٹک بیگ کے کاروبار اور خریداری پر پابندی ہوگی۔ آپ کو یہاں پہ ہم اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ سندھ حکومت کی جانب سے پلاسٹک بیگز پر پابندی لگا دی گئی ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی زیر صدارت خصوصی اجلاس۔ وزیر اعلیٰ کے کسانوں کو نقصان نہ ہونے اور مفادات کے تحفظ کے وعدے کی تکمیل۔ گندم کٹائی کے موقع پر وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف کا وعدہ پورا کرتے ہوئے شاندار کسان پیکج کا اعلان کل کیا جائے گا۔ مریم نواز شریف نے کہا گندم کے کاشتکاروں کے لیے یہ پیکج پنجاب کی تاریخ کا منفرد، بہترین اور بے مثال ثابت ہوگا۔ ایسے اقدامات کریں گے کہ آٹا بھی مہنگا نہ ہو اور کسان کو نقصان بھی نہ ہو۔ کسان بھائیوں نے شب و روز محنت کر کے میری اپیل پر ریکارڈ گندم کاشت کی۔ کسان کی کاوشوں سے پنجاب نے گندم کی کاشت کا ہدف پورا کیا۔ کسان کے ساتھ ساتھ آدمی کے مفادات کا تحفظ بھی کریں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف سے امریکی کانگریس کے وفد کی ملاقات۔ پاک امریکہ تعلقات، باہمی دلچسپی اور کے امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی امریکہ سمیت غیر ملکی اداروں کو پنجاب میں سرمایہ کاری کی دعوت۔ مریم نواز نے کہا کہ پاک امریکہ تعلقات کو بڑی قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں۔ پنجاب امریکہ کے ساتھ تجارتی تعلقات کو نئی جہت دینے کے لیے تیار ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سے ملاقات کرنے والوں میں کانگریس مین ٹام سوزی، جوناتھن جیکسن شامل۔ پولیٹیکل آفیسر نکھل ہاکن، قائم مقام امریکی سفیر نتالی بیکر اور کونسل جنرل کنسٹن ہاکنز بھی ملاقات میں موجود تھی۔ پاک امریکہ تعلقات اور باہمی دلچسپی کے اہم امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی امریکی وفد کو پنجاب میں زرعی صنعت، IT، توانائی، صحت اور تعلیم جیسے شعبے میں سرمایہ کاری کی دعوت۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے امریکی وفد کو پارلیمانی سطح پر وفود کے تبادلے مزید بڑھانے کی تجویز دی۔ مریم نواز نے کہا پنجاب میں غیر ملکی اداروں کی سرمایہ کاری کو مزید وسعت دینے کی خواہاں ہے۔ انفارمیشن ٹیکنالوجی کے شعبے میں پاک امریکہ تعاون کے نئے باب کا آغاز ہو چکا ہے۔ پاک امریکہ پارٹنرشپ میں مزید وسعت کی گنجائش موجود ہے۔ پنجاب نئی جہت دینے کے لیے تیار ہے۔ حکومت پنجاب غیر ملکی سرمایہ کاری کے فروغ کے لیے خصوصی اقدامات کر رہی ہے۔
पंजाब और सिंध में पानी का तनाज़ा शिद्दत इख्तियार कर गया। पंजाब के हिस्से का पानी सिंध को क्यों दिया? पंजाब हुकूमत ने इरसा को एहतजाजी खत लिख दिया। पंजाब को अपने हिस्से से कम और सिंध को हिस्से से ज़्यादा पानी देने से पंजाब के किसानों में बेचैनी बढ़ रही है। नाइंसाफ़ी पर मबनी इक़दामात से अमन व अमान का मसला पैदा हो सकता है। पंजाब हुकूमत का सख्त मौक़िफ़। सिंध हुकूमत ने पंजाब हुकूमत के इरसा को लिखे गए ख़त को मुस्तरद कर दिया। इरसा को जवाबी ख़त भी इरसाल कर दिया। सूबों के दरमियान पानी की तकसीम का तनाज़ा कम होने की बजाय मजीद बढ़ने लगा। महकमा आबपाशी पंजाब ने इरसा को खत लिख दिया। खत में कहा गया है कि पंजाब को हिस्से से कम और सिंध को हिस्से से ज्यादा पानी देने से किसानों में बेचैनी बढ़ रही है। नाइंसाफी पर मबनी इक़दामात से अमन व अमान का मसला पैदा हो सकता है। पंजाब हुकूमत के मुताबिक रबी की फसलों के लिए पानी की मजमूई तौर पर 16% कमी थी, जिस पर सिंध को 19 और पंजाब को 22% कम पानी दिया गया। खरीफ की फसलों के लिए पानी की 43% कमी है और इसमें भी पंजाब के हिस्से का पानी ज्यादा और सिंध का कम रोका जा रहा है। सखर बराज राइस कैनाल को गैर कानूनी पानी देने के मामले को भी छुपाया गया। मार्च में इरसा की टेक्निकल और एडवाइजरी मीटिंग्स में जो फैसले किए गए उन पर अमल नहीं हो रहा। सिंध हुकूमत ने पंजाब हुकूमत की जानिब से इरसा को लिखे गए खत को मुस्तरद कर दिया है। वजीर आबपाशी सिंध जाम खान शोरो कहते हैं, सिंध को 1991 के आबी मुआहदे के तहत हिस्से का पानी दिया जाए। सिंध की नहरों को अप्रैल के 10 दिनों में 62% पानी की किल्लत का सामना रहा, जबकि पंजाब की नहरों को 54% पानी की किल्लत बर्दाश्त करनी पड़ी। आबी मुआहदा 1991 के तहत तमाम सूबों को मुसावी किल्लत बर्दाश्त करनी है। हम सिर्फ पीने का पानी दे पा रहे हैं। वफाकी हुकूमत ने 6 नई नहरों के मंसूबों की तफसीलात कौमी असम्बली में पेश कर दी। वफाकी वजीर बराए आबी वसाइल मोइन वट्टू कहते हैं, नहरें निकालने के लिए मंसूबों पर इरसा ने खुद NOC जारी किए। ग्रैंड हेल्थ अलायंस का अस्पतालों की मुबैना निजकारी के खिलाफ पंजाब असम्बली के सामने धरना 9वें रोज भी जारी है। मुजाहिरीन पंजाब असम्बली के गेट पर पहुंच गए। आधे घंटे के अंदर मुज़ाकरात न करने पर असम्बली के अंदर जाने का अल्टीमेटम दे दिया। मजीद जानते हैं ब्यूरो चीफ नियो न्यूज़ मियां नवीद से। जी मियां नवीद, आगाह कीजिएगा, क्या तफसीलात हैं? जी बिल्कुल, 9वें रोज में आज पंजाब असम्बली का इजलास भी जारी है और ग्रैंड हेल्थ अलायंस के चेयरमैन डॉक्टर सलमान हसीब ने जो है वो धमकी दी है कि आधे घंटे के अंदर अगर उनके साथ मुज़ाकरात ना किए गए और मेंबर पंजाब असम्बली बाहर ना आए तो वो जो है वो द्वार प्रांगण सदर जो है वो मुजाहिरीन पंजाब असम्बली के अंदर चले जाएंगे। ताम इस वक्त जो है वो गेट बंद कर दिया गया है और पंजाब असम्बली के बाहर जो है वो तकरीबन 200 के करीब मुलाजमीनों की तादाद मौजूद है और बाकी जो मुलाजमीन उन्होंने शेरन क्रॉस के ऊपर धरना दिए हुए हैं। 9वें रोज में भी जाकर जो इनके साथ मुज़ाकरात नहीं किए गए, यही वजह है कि आज जो है वो धरना के मुलाजमीन जो पंजाब असम्बली के अंदर जाने की धमकी दे दी है। जी ठीक, बहुत शुक्रिया आपका अपडेट करने का। लाहौर की सेशन अदालत ने स्टेज डांसर के कत्ल केस में मुलविस मुजरिम वारिस अली उर्फ दाना को सजाए मौत और 5 लाख जुर्माने का हुक्म सुना दिया है। एडिशनल सेशन चौधरी शाहिद अमीन ने तमाम शवाहिद और गवाहों की रोशनी में मुजरिम को सजा का हुक्म सुनाया। मुजरिम वारिस ने स्टेज डांसर शाजिया को फायर मारकर कत्ल और उसकी 2 बहनों को जख्मी किया था। मजीद जानते हैं नुमाइंदा नियो न्यूज़ लाहौर नईम मलिक से। जी नईम, आगाह कीजिएगा। बिल्कुल, सेशन कोर्ट लाहौर में अदालत ने स्टेज डांसर को कत्ल केस में मुल्ज़म वारिस अली उर्फ दाना को सजाए मौत का हुक्म सुनाया। साथ ही अदालत ने मुल्ज़म को 5 लाख रुपए जुर्माने की सजा का भी हुक्म दिया। जबकि मर्डर कोर्ट के एडिशनल सेशन जज उसने आज इस केस पर फैसला सुनाया। जबकि थाना इकबाल टाउन में 2022 में यह मुकदमा 302 के तहत दर्ज हुआ था, जिस पर मुलजिम वारिस स्टेज डांसर को शादिया को उसने फायर मारकर कत्ल किया था और इसकी 2 बहनों को भी जख्मी किया था, जिस पर ये पैसों का लेन देन था, जिसकी वजह से मुलजिम ने कत्ल किया था। आज अदालत ने फैसला सुनाते हुए मुलजिम वारिस को सजाए मौत का हुक्म दे दिया है। जी ठीक, बहुत शुक्रिया अपडेट करने का। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। देखते रहिए नियो न्यूज़।